अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज बड़ी अफसोसनाक ख़बर सामने आई है। तीरा वैली में हमला होता है। ये हमला जेट तैयारों से किया जाता है और वहाँ पे 20 से ज़ायद इनोसेंट सिविलियंस को कत्ल कर दिया जाता है, उन्हें शहीद कर दिया जाता है, जिसमें बच्चे और औरतें भी शामिल हैं। अब ग्रुप्स में व्हाट्सएप किया गया है कि द ट्रूथ बिहाइंड तीरा एक्सपोजिंग द खारजीज वेब ऑफ लाइज, यानी खारजी झूठ बोल रहे हैं। सारे जो बाहर निकले हुए लोग हैं इनको इन्होंने खारजी करार दे दिया, यानी हर सिविलियन, हर वो बंदा जिसने वर्दी नहीं पहनी हुई वो खारजी है। बिल्कुल उसी तरह हर वो बंदा जो सेहूनी नहीं है वो दहशत गर्द है। फ़लस्तीन के अंदर यही बयानिया इसराइल की जानिब से बेचा जाता है और यही यहाँ पे बेचा जा रहा है। यहाँ पे बाकायदा अकाउंट्स चल रहे हैं जिसमें कहा जाता है कि अगर आपने दहशत गर्दों को अपने घर में पनाह दी है जो कि पाकिस्तानी फ़ौज को टारगेट करते हैं, तो फिर जो सारे मारे जा रहे हैं इस घर में वो सब खारजी हैं, सब दहशत गर्द हैं, कोई भी इनोसेंट नहीं है, कोई भी मासूम नहीं है। तो ये अल्फाज सुने सुने आपको लगे होंगे जब आप सेहूनियों से पूछते हैं, जब नेतन्याहू से पूछते हैं कि वहाँ तो मासूम बच्चे मारे जाते हैं, तो वो कहता है कोई मासूम बच्चा नहीं है, कोई मासूम औरत नहीं है, कोई मासूम बुजुर्ग नहीं है, क्योंकि वहाँ हमास का बंदा छुपा हुआ था, तो फिर कोई मासूम नहीं है। तो एक बयानिया यहाँ पर भी चल रहा है और फ़लस्तीन में भी चल रहा है। इनका नज़रिया और उनका नज़रिया एक जैसा नज़र आता है कि जो मजलूम है उसको जालिम कहो, दरिंदगी करो, दहशत कायम करो, कब्ज़ा कायम करो। सेम बिल्कुल वही आइडियालॉजी है। इमरान खान ने 2 ट्वीट्स किए थे हालिया दिनों में दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ सो कॉल्ड ऑपरेशन के हवाले से। वो लिखते हैं कि जब ऑपरेशन होता है ऐसा बेहंगम किस्म का ऑपरेशन जिसमें अपने ही लोग मारे जाते हैं, फ़ौज भी अपनी ही मारी जा रही होती है, पुलिस भी अपनी मारी जा रही होती है और सिविलियंस भी अपने मारे जा रहते हैं। एक और जगह पे वो लिखते हैं कि इन दीज ऑपरेशंस ऑन वन साइड आवर सिक्योरिटी फोर्सेस आर किल्ड एंड ऑन द अदर साइड आवर सिविलियंस लूज देयर लाइव्स, किलिंग वंस ऑन ऑलवेज लीड्स टू एन इंक्रीज इन टेररिज्म। यानी एक साइड पे भी फौज मरती है तो दूसरी साइड पर भी अपने शहरी मरते हैं और अपने लोगों को मारने से दहशतगर्दी बढ़ती है। इमरान खान सिंपल इन्हें समझा रहे हैं, लेकिन ये जिस रास्ते पे चल रहे हैं आपको पता है, कुछ लोगों को पाकिस्तान में आलमी ताकतों की जानिब से इंस्टॉल किया गया है। आप देख लें इस वक्त पाकिस्तान को तबाही के रास्ते पे ला खड़ा किया है मौजूदा रजीम ने। हर इदारा देख लें तबाह हाल है, हमारा आइन तबाह हो गया, हमारी अखलाकियात तबाह हो गई, ये मुल्क अपनी जड़ों से खोखला हो रहा है। इन्होंने इदारे को वो नुकसान पहुँचाया है जो पाकिस्तान के सारे बैरूनी दुश्मन मिल के ना पहुँचा सकते। ऐसी अंधी तकलीद और अंधी सपोर्ट इस रजीम को मिली है मगरिब की कि हैरानगी होती है। जुल्म हुआ, कत्ल गारत की गई, मगर मगरिब एक लफ्ज़ नहीं बोला। पूरा इलेक्शन चोरी कर लिया गया। ऐसी चोरी, नंगी चोरी दुनिया की तारीख में नहीं हुई जैसी इन्होंने की है, मगर कोई बोला ही नहीं, चूं तक नहीं की। कॉमनवेल्थ की रिपोर्ट भी लीक हुई, वो जारी नहीं कर रहे। यूरोपीय यूनियन ने अपनी रिपोर्ट दबाई हुई है, जारी नहीं कर रहे। यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि इस रजीम की कितनी सपोर्ट हो रही है आलमी सतह पर। आलमी न्यू वर्ल्ड आर्डर के रास्ते में जो भी रुकावट होगा उसे हटा दिया जाएगा। खान का रजीम इसी तरह चेंज किया गया है, जो मौजूद वही रहेगा जो आलमी एजेंडे के साथ है या उनका लाया हुआ है। ये कोई कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज नहीं है। दुनिया बहुत तेज़ी से बदलने जा रही है, हालात बड़े ख़राब होने जा रहे हैं दुनिया में, तो ऐसे में हर जगह एक मोहरा लाया गया है। बहरहाल अब इन्हीं मोहरों में से बैरिस्टर गौर ने क्या कहा है ये ज़रा सुने। मिशन नूर का भी मनसूबा लॉन्च किया गया, इस पर पीटीआई क्या कहती है? पार्टी सतह पर इस मिशन नूर को सपोर्ट किया नहीं, मिशन नूर का तो हमारा मिशन नूर जो जिस तरह लोगों ने उठाया है, पता नहीं किसने ये शोशा छोड़ा और कहाँ से चला, कहाँ ये खत्म हुआ। मिशन नूर के साथ नहीं अदरवाइज, लेकिन पार्टी ने कभी उसका तो अनाउंस नहीं किया था कि मिशन नूर भी कोई चीज है। और इवेंचुअली जब अजान वाली बात आई है तो वो भी उन्होंने नाम भी चेंज कर लिया था, लेकिन इसका मिशन नूर की पार्टी ने कभी अनाउंस नहीं किया था। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सर। थैंक यू जी। आपने सुन लिया, अल्फाज पे गौर करें। अगर सिर्फ ये कह देते ना कि जिन्होंने किया है उनकी कोशिश है लेकिन इसका पार्टी से ताल्लुक नहीं है, पार्टी ने नहीं किया तो ठीक है, लेकिन आपने देखा कि क्या कहा कि पता नहीं किसने ये शोशा छोड़ दिया मिशन नूर का। दूसरी तरफ एस्टैब्लिशमेंट के एक इंतहाई ज़बरदस्त असासे ने पोस्ट की है। एक तरफ गंडापुर की एक जिम्मेदारी है, इमरान खान हर मीटिंग में कहते हैं कि तुमने ऑपरेशन के बारे में बात करनी है। देखें, कोई भी गंडापुर से ये नहीं कह रहा कि तुम इस मार्शलाई दौर में फिजिकली ऑपरेशन रोक के दिखाओ, कोई कर भी नहीं सकता, रोक भी नहीं सकता, लेकिन आप लोग इसकी सहूलतकारी कर रहे हैं, ये आपका जुर्म है। आपके तर्जुमान ये कहते फिर रहे हैं कि कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा, जबकि जेट तैयारे वहीं पे जाते हैं जहाँ पे ऑपरेशन हो रहा होता है।
تو گنڈاپور اب صورتحال یہ ہے کہ عوام یہ ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ اس جانی نقصان کی جو ہوا ہے، جو قتل ہوئے ہیں، اس کی FIR بادشاہ سلامت اور گنڈاپور دونوں پر ہونی چاہیے۔ کرنے والا اور سہولت کار دونوں ذمہ دار ہوتے ہیں۔ آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ ہم آپریشن کے خلاف ہیں، کرنے والے کر رہے ہیں، لیکن ہم خلاف ہیں، یہ کافی تھا۔ آپ لوگ مکمل ان کا ساتھ دے رہے ہیں۔ اب 27 کا جلسہ ہے، یہ آپ کے پاس فائنل چانس ہے، اعلان برات کریں اس آپریشن سے، بتائیں کہ آپریشن چل رہا ہے لیکن ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں۔ وہی ہیں جنہوں نے فارم 47 پہ حکومت بنائی ہے وفاق میں، جنہوں نے قبضہ کیا ہے ملک پہ اور زور زبردستی کر رہے ہیں، اور حکومت کے پاس کوئی بندوقیں تو ہیں نہیں ان سے لڑنے کے لیے۔ سو ہم کہہ سکتے ہیں وہ مان نہیں رہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اگر آپ نہیں بول سکتے، اگر آپ میں یہ ہمت نہیں ہے تو استعفیٰ دیں اور گھر جائیں اور کسی اور کو آنے دیں جو کم از کم عوام کی آواز تو اٹھائے۔ دیکھیں، عوام کی آواز ہی ہوتی ہے جو جاتی ہے۔ کوئی عوامی نمائندے نے بندوق اٹھا کے ان کی کن پٹی پہ رکھ کے آپریشن نہیں بند کروانا، یہ جاہلانہ بات ہوتی ہے، صرف مزاحمت کرنے کا کہا جا رہا ہے۔ دیکھیں، جیٹ طیاروں سے آپریشن تبھی ہوتا ہے جب زمینی آپریشن ناکام ہو جاتا ہے یا آپ ایسا آپریشن کنڈکٹ نہیں کر پاتے جس میں لاس نہ ہو۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی زمینی آپریشن ہوتا ہے 10 پاکستانی فوجی مارے گئے، 3 دہشت گرد مارے گئے، یہی ریشو آ رہی ہوتی ہے۔ 8 دہشت گرد مارے گئے، 16 پاکستانی فوجی مارے گئے، ہمارے زیادہ مارے جا رہے ہوتے ہیں۔ تو پروفیشنلزم کی کمی ہوتی جا رہی ہے بتدریج۔ پچھلے 9 سالوں میں ملٹری کا پروفیشنلزم بہت حد تک برباد ہوا ہے، خاص طور پر موجودہ دور میں، اور یہ انتہائی تکلیف دہ بات ہے۔ پھر ایک وجہ مورال بھی ڈاؤن ہوتا ہے۔ مورال کیوں ڈاؤن ہوتا ہے؟ جب آپ کو پتا ہو کہ ایک ڈکٹیٹر کی اقتدار کی خواہش پوری کرنے کے لیے آپ لڑ رہے ہیں، اپنے ملک کو بچانے کے لیے نہیں لڑ رہے، تو پھر یہی نمبر سامنے آئیں گے جو آ رہے ہیں۔ بہرحال تیرا واقعے پر سرکاری بیان میں آپ کو بتاتا ہوں۔ کہتے ہیں کہ فضائی حملوں کے بارے میں پھیلائے جانے والا پروپیگنڈا سراسر من گھڑت کہانی ہے۔ پاکستان کی مسلح افواج کو بدنام کرنے کی کوشش ہے۔ کارروائیاں صرف اور صرف خارج دہشت گردوں کے خلاف ہیں۔ آقا خیل میں خارجی اما گل اور خارجی مسعود تشکیلات کا مرکز قائم تھا۔ ایک بار پھر خارج نے معصوم شہریوں، ان کے گھروں اور مساجد کو انسانی ڈھال کے طور پر استعمال کیا۔ معتبر ذرائع اور مقامی آئینی شاہدین نے تصدیق کی ہے کہ دہشت گردوں نے شہری علاقے کے عین وسط میں ایک IED بنانے کی فیکٹری قائم کی ہوئی تھی۔ اسی فیکٹری میں پہلے ایک بڑا دھماکہ ہوا جس نے اطراف کے گھروں کو بھی لے لیا، جس میں 12 سے 14 خارج مارے گئے، جبکہ انسانی ڈھال کے طور پر استعمال ہونے والے خاندانوں سے 10 شہریوں کے جانی نقصان کا بھی اندیشہ ہے۔ نام نہاد سویلین بامبنگ کا بیانیہ دراصل ایک مایوس کن پروپیگنڈا ہے۔ پاکستان کی اٹل جنگ خارج کے اس فتنے کے خلاف ہے جو جھوٹ، خوف اور فریب پر پروان چڑھتا ہے۔ پاکستان اس منفی پروپیگنڈے سے مرعوب نہیں ہوگا اور اس فتنے کے مکمل خاتمے اور مقامی آبادی کو خارج کے مکروہ عزائم سے بچانے کے لیے ثابت قدم رہے گا۔ دیکھیں، جب آپ کہتے ہیں نا کہ نام نہاد سویلین بامبنگ کا بیانیہ دراصل ایک مایوس کن پروپیگنڈا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ یہ بیانیہ خارج کا نہیں ہے بلکہ وہاں کے لوکلز کا ہے جو جنازے لے کے بیٹھ گئے ہیں نا۔ سو غور کریں، احساس کریں، کچھ شرم کریں۔ یہ آپریشن جیسا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ رکنا چاہیے اور ضرور روکا جانا چاہیے، کیونکہ یہ حقیقت سے ہٹ کر آپریشن کیا جا رہا ہے۔ ایک طرف وہاں کی مقامی جو حکومت ہے، لوکل حکومت ہے، وہ کہتی ہے آپریشن ہو ہی نہیں رہا، اور دوسری طرف یہ بیانیہ جو ہے یہ پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ گویا وہاں پہ خارجیوں کو مارا جا رہا ہے، جبکہ عام سویلینز کے مرنے کی ایک بڑی تعداد سامنے آ رہی ہے۔ بہرحال اس پہ غور کرنا چاہیے، اور یہ ہمارے اپنے لوگ ہیں، ان کے لیے ان کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھ کر، جیسا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ باقاعدہ ان کے ساتھ مذاکرات کرنے چاہیے اور مذاکرات کے بعد ہی کوئی فیصلہ کرنا چاہیے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔